अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर बहुत बड़े बड़े फैसले होने वाले हैं। आवाम का गुस्सा इतना ज़्यादा है, उसको ठंडा करने के लिए कोई कुर्बानी का बकरा, कोई कुर्बानी की मुर्गी, कोई ऐसी चीज़ जिसकी पतली गर्दन हो, उसके गर्दन के ऊपर जो है वो फांसी का फंदा चढ़ाया जाए। किसी को तो बनाकर पेश किया जाए कि ये बंदा हमने निकाल दिया है जो पाकिस्तानी क्रिकेट के अंदर चिराग था और उसकी वजह से पाकिस्तानी टीम हार रही थी। हले हमने ये निकाल दिया, अब जाके पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट और दोबारा सही करने की कोशिश करेंगे। इस टूर्नामेंट के बाद एक बड़ी विकेट गिरने वाली है और वो है आकिब जावेद की। मैं आपको बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूं। ये डिसाइड हो चुका है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस बारे में प्लानिंग कर ली है। अगर आकिब जावेद को निकाला गया तो फिर आकिब जावेद बहुत ज़्यादा खतरनाक होकर जो है मीडिया के ऊपर आकर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कच्चा चट्टा एक कर देंगे। इसके लिए जो है एक और प्लानिंग की गई है। आकिब जावेद क्या करेंगे और पीसीबी ने क्या प्लानिंग की है आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अब से पहले, थोड़ी देर पहले जो चीज़ें फाइनल डिस्कशन हुई हैं और जो फाइनल डिसाइड हुआ है वो ये हुआ है कि चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो कोच हैं और चीफ सेलेक्टर भी हैं आकिब जावेद साहब, उनको जो है वो निकालने का और सारा कुर्बानी का बकरा जो है इनको बनाने की कोशिश की जाएगी। और इसके अलावा शायद अजहर महमूद, अभी कंफर्म नहीं हुआ है, शायद अजहर महमूद भी जो है वो भी अपनी सीट जो है वो छोड़ सकें और इसकी तरह पाकिस्तान की आवाम को जो है उनका गुस्सा ठंडा करने के लिए एक तरह से प्लानिंग हो रही है कि किसी तरह आवाम को जो है वो राजी करने के लिए और क्रिकेट से जो गुस्सा है क्रिकेटर के ऊपर और पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के ऊपर उसको ठंडा करने के लिए ये प्लानिंग की जाए और किसी ना किसी तरह आवाम को ये जवाब पेश किया जाए कि जो पनौती थे पाकिस्तानी टीम के अंदर उनको हमने निकाल के बाहर कर दिया है। अब पाकिस्तान की क्रिकेट जो है वो अच्छी हो जाएगी, नया कोच आएगा और उसको बड़ी जिम्मेदारियां दी जाएंगी। साल डेढ़ साल इसी तरह गुजर जाएगा कि नए कोच को मौका नहीं मिला और आकिब जावेद के बारे में बताया जाएगा कि उनको अबूरी कोच बनाया गया था और वो इतनी मसरूफ शेड्यूल था। आकिब जावेद भी एक तरह से कचरा फारिग करने की कोशिश की जा रही है। आकिब जावेद जो है जिस तरह की टीम चला रहे हैं उनको यही नहीं पता टीम सेलेक्ट कैसे करनी है और प्लेइंग 11 किस तरह खिलानी है। एक तरह से आपने इंग्लैंड को सीरीज में शिकस्त दे दी, पंखे लगाकर, ड्रायर लगाकर और उसके ऊपर जो है वो बड़ी वाली जो है झाड़ू लगाकर, ताकि स्पिन को, ट्रैक को जो है बनाया जा सके। उसके अलावा इनके पास किसी किस्म की कोई काबिलियत नहीं थी वनडे टूर्नामेंट, T20 टूर्नामेंट या फिर टेस्ट मैच के अंदर और दीगर टीमों के साथ किस तरह खेलना है दूसरे मुल्कों में जाकर। तो आकिब जावेद जो है वो पीसीबी के लिए टिश्यू पेपर की हैसियत इख्तियार कर चुके हैं और पीसीबी जो है वो उनको टिश्यू पेपर की तरह साइड में निकालकर फेंकने को तैयार है। और उसके अलावा एक और प्लानिंग की गई है कि काउंटर के ऊपर आकिब जावेद कुछ बोले ना, उसके लिए भी बहुत बड़ा पक्का वाला इंतजाम किया हुआ है। आकिब जावेद जो राना फैमिली जो है लाहौर कलंदर की जो मालकान है उनको तो मामू बना चुके हैं बहुत अरसे तक, काफ़ी साल तक उनको मामू बनाया है और पाकिस्तान की फ्रेंचाइज जो है उसके अंदर लाहौर कलंदर का जो किरदार है वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। नए टैलेंट को सामने लाने के लिए जितने करोड़ों रुपए इन्होंने ज़ाया करवाए और जिस तरह 5 टूर्नामेंट तक इनकी टीम जो है आखिरी पोजीशन के ऊपर आती रही, उसके बाद जाकर तुक्के में एक दफ़ा टीम जीत गई और उसके बाद जो है इन्होंने अपने आप को जस्टिफाई किया कि किसी तरह मैं जो हूँ मेरी वजह से ये टीम जीती। तो सारा क्रेडिट जो है लाहौर कलंदर का वो आकिब जावेद खुद ले गया था और राना फैमिली जो है वो मुंह तकती रह गई थी। और उसके बावजूद भी अमीर लोगों को, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर जो शार्प लोग होते हैं, मेंटली शार्प लोग होते हैं, वो जिस तरह बेवकूफ़ बनाते हैं, आकिब जावेद ने भी राना फैमिली के साथ यही किया। अब वो चाह रहे थे कि इसी तरह बेवकूफ़ जो है पीसीबी को बनाया जाए और इसी तरह जो है यहाँ से भी करोड़ों रुपए हासिल किए जाएं। लेकिन ये मामला जो है वो पाकिस्तानी अवाम ने नहीं छोड़ा और पाकिस्तानी अवाम जो है जिस तरह का गम गुस्से का इजहार कर रही है, हो सकता है चेयरमैन पीसीबी भी तब्दील किया जाए। लेकिन ये बहुत बात की बात है, इनकी दोहरी जिम्मेदारियां जो है, एक वजारत दाखिला और एक चेयरमैन पीसीबी, तो फुल टाइम जॉब का एक बहाना बनाकर शायद इनके जगह भी कोई और, मोहसिन नकवी साहब की जगह कोई और चेयरमैन पीसीबी बन जाए, क्योंकि इनके बस की बात नहीं है। जितना अरसा इनको बना दिया है उससे अंदाजा हो गया कि ये जो है एक तरफ पुल का इफ्तिताह कर रहे होते हैं, अंडरपास बनवा रहे होते हैं, नेशनल स्टेडियम की छतों की जो सप्लाई है वो देख रहे होते हैं, छतों के ऊपर किस तरह का जो है प्लास्टर हुआ है, और दूसरी तरफ जाकर जो है वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के मामला को देख रहे होते हैं। इनके बस की बात नहीं है। एक बंदा हर जगह पाया जाता है, कभी वो अमेरिका पहुंचे हुए होते हैं,
کبھی وزارت خارجہ کا کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں. اتنا ٹیلنٹڈ بندہ پاکستان کے اندر تاریخ کے اندر کبھی نہیں آیا جو ایک سیٹ کے اوپر رہتے رہتے اتنی ساری پوزیشنوں کو انجوائے بھی کر رہا ہے. اور کس طرح کیا کچھ کیا جا رہا ہے یہ آنے والے دنوں کے اندر پتہ چلے گا. جب ان کو ہٹا دیا جائے گا اور جب ان کے بھرم ختم ہوں گے اس کے بعد پتہ چلے گا کہ انہوں نے کیا کچھ گوڑا ہے. اور لوگ جو خاموش بیٹھے ہوئے ہیں ان کا سیٹ سے ہٹنے کے بعد جو ہے ان کا کٹا چٹھا جو ہے وہ بھی کھل کر سامنے آئے گا. پاکستان میں کچھ بھی نہیں چھپتا, سب چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. کچھ سال لگتے ہیں, کچھ مہینے لگتے ہیں, اس کے بعد جو ہے ساری چیزیں اسموتھلی سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں اور سب لوگ طوطے کی طرح بولنا شروع ہو جاتے ہیں جو لوگوں کے ساتھ تھے کہ انہوں نے کس طرح معاملات کو خراب کیے. خیر بہرحال ابھی ویڈیو کے اندر ہمارا موضوع جو ہے محسن نقوی صاحب نہیں ہے بلکہ عاقب جاوید صاحب ہیں اور اس کچرے کو باہر کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے. ایک اور کچرا جو بالکل سڑا ہوا بالکل اپنی جگہ پہ پیدا ہوا ہے وہ بدبو مارنے لگا ہے. اس کچرے کے اندر سے بانس آنے لگی ہے, اتنا زیادہ بدبودار وہ کچرا ہو گیا ہے. اس نے خود اپنے انٹرنیشنل کریئر کے اندر جو ہے وہ کوئی کام نہیں کیا اور اب جب سے وہ ایک کوچنگ ڈپارٹمنٹ کے اندر آیا ہے اس وقت بھی وہ صرف ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر بیٹھا ہوتا ہے نیکر پہننے کے بعد اور خضاب لگا کر جو ہے وہ جوان لڑکوں کی طرح ٹریننگ کرتا ہوا بھی نظر آتا ہے. اظہر محمود بالکل ڈمب ہے, کسی قسم کا کوئی کام نہیں ہے اس کا. اور ٹیم کے اندر جب سے یہ پاکستان کرکٹ کی مینجمنٹ کے اندر آیا ہے اس سے بجائے اس کے کہ پاکستان کی بالنگ جو ہے اچھی ہوتی مسلسل خراب ہو رہی ہے. اور اس کے پاس سب سے مین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کے پاس میڈیا کو دینے کا بہانہ مل جاتا ہے. یاد رکھیے ہم نے 20-25 رن پچھلے میچ میں کم کیے تھے, اس میچ کے اندر ہم نے زیادہ کیے ہیں, یہ ڈفرینس ہے. اور اس طرح کی جاہلانہ بیانات جو ہیں اور جاہلانہ جو اسٹیٹس ہیں وہ دکھانے کی کوشش کرتا ہے اور اپنی جگہ پکی کیے ہوا ہے. پاکستان کی بالنگ ڈپارٹمنٹ جو ہے بالکل نل بٹا نل ہے. 1,000 رنز جو ہے یہ لوگ دے رہے ہوتے ہیں بڑے بڑے میچز کے اندر, بڑے بڑے ٹورنامنٹس کے اندر, اور اس کے بعد جو ہے وہ رننگ مشین بنے ہوئے ہیں. مجھے یاد پڑ رہا ہے کہ شاہین شاہ آفریدی نے جب بابر اعظم اور رضوان آؤٹ ہوئے تھے پہلے میچ کے اندر نیوزی لینڈ کے خلاف میچ کے اندر, تو مجھے شاہین شاہ آفریدی کے اوپر جب کیمرہ گیا تو میں نے اپنے دوستوں سے ہی بولا کہ دیکھنا یہ بابر اعظم اور رضوان نے جتنے رنز کیے ہیں اتنے زیادہ رنز یہ کرے گا. لوگ حیران ہو رہے تھے کہ آپ کیسی بات کر رہے ہیں, ابھی تو اس کی بیٹنگ بھی نہیں آئی. میں نے بولا یہ بیٹنگ کے اندر نہیں بالنگ کے اندر رضوان اور بابر اعظم سے زیادہ رنز دے گا اور اس نے وہی کیا اس بغیرت کے ساتھ. یہ چیز اظہر محمود صحیح نہیں کر سکتا, ٹیپیا کی فٹنس یہ صحیح نہیں کر سکتا. شاہین شاہ نسیم شاہ جو ہے سالہ شیو کر کے ایڈ کے اندر آنے کے لیے تو اس کے پاس سب کچھ ہے, دماغ نہیں ہے صرف پٹھانوں کے اندر. وہ صرف اس وجہ سے ہے, میں پٹھان خدا کے واسطے میں پٹھان کمیونٹی یا اس قوم کے بارے میں قطعاً کوئی ایسی بات نہیں کر رہا, لیکن ایک طرح سے مذاقاً میں یہ والی بات کہہ رہا ہوں کہ نسیم شاہ اور شاہین شاہ آفریدی جو ہے بالکل جو ہے دماغ لگائے بغیر بالنگ کرتے ہیں. اس ویڈیو کے اندر یا میرے جتنے چینلز کے اندر ویڈیوز ہیں جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے وہ خدا کے واسطے لسانیت نہیں ہے. اگر میں صوبائیت کی بات کرتا ہوں یا کسی صوبے کے کھلاڑیوں کی بات کرتا ہوں تو وہ صرف اس لیے ہوتی ہے کہ اس صوبے کی زیادہ نمائندگی ہوتی ہے یا نہیں, بالکل بھی نہ ہونے کے برابر نمائندگی ہوتی ہے, اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے کوشش کرتا ہوں. اب عاقب جاوید کا جو موضوع ہے اس سے میں ہٹنا نہیں چاہ رہا. ان کو سائڈ لائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ایک بڑا کوچ جو ہے وہ لانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں اور وہ بڑا سرپرائز نام ہو سکتا ہے. سرپرائز نام اس لیے ہے کہ 2 لوگوں کو آفر کی جا چکی ہے اب تک کہ آپ پاکستان ٹیم کی کوچنگ کریں, لیکن ان دونوں نے انکار کر دیا ہے. اس لیے ان کو نام بتانے کی تو ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی. انہوں نے اس بات کے اوپر اعتراض کیا ہے کہ جب تک محسن نقوی صاحب اس سیٹ اپ کے اندر موجود ہیں ایز اے چیئرمین پی سی بی وہ یہ عہدہ قبول نہیں کریں گے, کیونکہ جو شخص خود نامینی ہوا ہے, جو خود کسی کی سفارش سے آیا ہے, وہ یہاں پر جو ہے انصاف نہیں کر سکتا. ان لوگوں نے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی اور وہ لوگ سائڈ میں ہو گئے. اب اور بندوں کو تلاش کی جا رہی ہے کیونکہ انٹرنیشنل معیار کے اوپر تو آپ کی کیا پوزیشن ہے. نجم سیٹھی, زکا اشرف کس طرح ریڈ لگا کر جا چکے ہیں کہ کوئی بھی فورن کوچ جو ہے وہ پاکستان آنے کا سوچنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. بات چیت تو دور کی بات ہے, وہ اس بات کو سننے کے بعد دوبارہ فون اٹھانے کو تیار نہیں ہوتا کہ کہیں پی سی بی کی جانب سے یہ والی بات نہ کی جائے کہ آپ کو کوچنگ کے لیے ہم نامزد کرنے کی یا پھر سوچ رہے ہیں آپ کو ایز اے کوچ بنانے کی. تو یہ والی چیز ہے. غیر ملکیوں نے بالکل بائیکاٹ کیا ہوا ہے. نہ آپ کا پی سی بی کا معاملہ جو ہے وہ کسی طرح پروفیشنل ادارے کے طور پر چل رہا ہوتا ہے, نہ ہی آپ معاہدے کرتے ہیں غیر ملکی کوچز سے اور وہ معاہدے خود ہی توڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس لیے عاقب جاوید کی چھٹی ہو جائے گی اور عاقب جاوید کو کاؤنٹر, اگر عاقب جاوید کو بالکل ہی نکال دیا تو وہ میڈیا کے اوپر آئے گا. اور جس طرح اس کی پچ والی جو چیزیں وائرل ہوئی تھیں کہ کس طرح انگلینڈ کو ہرانا چاہیے اور کس طرح پچ کو کیسا کیا جائے والی جو ویڈیو وائرل ہوئی تھی, اس طرح عاقب جاوید اس سیٹ اپ کے بارے میں ان کا کچا چھٹا جو ہے وہ کھولنا شروع کر دے گا. اس لیے
इसकी पोजीशन जो है सिर्फ उबूरी कोच जो है वहां से इसको हटाया जा रहा है, इसको सिलेक्शन कमेटी के अंदर शामिल किया जाएगा ताकि ये बाहर निकलने के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बारे में कोई उल्टी सीधी बयानात ना दे सके। 40-50 लाख रुपए जो मिल रहे हैं वो मिलते रहेंगे, इसकी दुकान भी चलती रहेगी, घर भी चलता रहेगा, लाखों रुपए मिलते भी रहेंगे और पीसीबी के लिए ये अपनी जबान भी नहीं खोलेगा। एक तरह से मक्खन में से बाल निकाल दिया जाएगा आकिब जावेद और अजहर महमूद की सूरत में। अजहर महमूद का भी कंफर्म नहीं है और आने वाले दिनों के अंदर एक आध विकेट और भी है, 2-3 बंदे ऐसे इकट्ठे किए जाएंगे जिनको सामने पेश किया जाएगा आवाम के सामने कि हमने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर ऑपरेशन क्लीन अप करने का फैसला किया है, अब हमारी टीम सही हो जाएगी। और इसलिए जो है ये सारी प्लानिंग की जा रही है। पीसीबी ने ये प्लानिंग की है आकिब जावेद को खामोश कराने के लिए कि इनको जो है वो सिलेक्शन कमेटी के अंदर शामिल रखा जाएगा और बाकी चीज़ें जो है इसी तरह चलती रहेंगी, जूतों में दाल बटने का सिलसिला जारी रहेगा। पाकिस्तान की क्रिकेट जो है इन वक्तों के अंदर अब तक की जो इतलात है सही करने का किसी का कोई मूड नहीं है, सब बैठे हुए हैं। रावी चैन ही चैन लिख रहा है, अभी आईसीसी की रकम आ जाएगी चैंपियंस ट्रॉफी के बाद, जो आपका हिस्सा बनेगा वो मोटी रकम आएगी और सारे बैठकर खाएंगे, कोई पाकिस्तान की क्रिकेट सही नहीं होगी। इसी तरह पर्ची सिफारशी चीज़ें चलती रहेंगी। इस तमाम सूरत हाल के अंदर जो वीडियो के अंदर डिस्कस हुआ है, आपकी इस बारे में क्या राय है? अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा खुले अल्फाज में और अपने तौर पर जो आप समझते हैं सही राय वो भी दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।